In the stillness of the night I bow low, whispers rise. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु तरदालू। कैसे हैं मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। एक बहन की मिरेकल स्टोरी आई है। ये कहती हैं कि मेरी जिंदगी में जो मिरेकल स्टोरी हुई है, यानी कि जो मौजे हुए हैं वो इस्तग़फ़ार की बदौलत से हुए हैं। ये बहन कहती हैं कि मेरी जिंदगी में बहुत मुश्किलात थी। ये बहन कहती हैं कि मेरी पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद मैं फ्री बैठी थी और मैं अपने भाई का घर चलाने में साथ देना चाहती थी, क्योंकि पाकिस्तान में महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी और मैंने ब्यूटिशियन का शॉर्ट कोर्सेज करे हुए हैं। लेकिन आप ही में जहाँ भी ब्यूटिशियन के लिए डेमो देने जाती थी, वो सैलून वाले मुझे सिलेक्ट नहीं करते थे। डेमो ले लेते थे और रिजेक्ट कर देते थे, जबकि मुझे पूरा ब्यूटिशियन का कोर्स आता है। क्योंकि आपको तो पता है कि एक इंसान के कमाने से घर का गुसर बसर बहुत मुश्किल से होता है, तो मैं चाहती थी कि मैं अपने भाई का साथ दूं। दूसरा मसला मेरा ये था कि मेरा रिश्ता नहीं होता था। हर जगह बात चलती थी और बात चलने के बाद खत्म हो जाती थी। औरतें मुझे देख कर जाती थी और घर जाके रिजेक्ट कर देती थी, या फिर कभी कभी ऐसा भी होता था कि बात काफी आगे बढ़ चुकी होती थी, फिर किसी न किसी वजह से कोई रुकावट आ जाती थी और वो बात वहीं खत्म हो जाती थी। और आप ही एक दफा तो ऐसा हुआ कि मंगनी होते होते रह गई, यानी कि जब भी मेरे रिश्ते की बात चलती थी, या तो वो खत्म हो जाती थी या तो उसमें बहुत ज्यादा रुकावटें आती थी और इन द एंड जो रिजल्ट आता था वो ना ही होता था। अब मैं घर में बैठ बैठ के पकती जा रही थी, क्योंकि मैं कुछ करना चाहती थी। ना तो मेरा रिश्ता हो रहा था और ना मुझे जॉब के लिए सिलेक्ट किया जाता था। मैं घर में बैठ बैठ के पागल जैसी होती जा रही थी। आप ही एक दिन में इशा की नमाज के बाद नमाज पढ़ के मैं मोबाइल पे स्क्रॉल कर रही थी और तब मुझे इस्तग़फ़ार से रिलेटेड मिरेकल स्टोरी सामने आई, और वो स्टोरी से मैं इतनी इंस्पायर हुई कि उस दिन से मैंने सोच लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाए, मैं भी दिल से इस्तग़फ़ार करना स्टार्ट करूंगी। और आप ही मैंने कर भी दिया, क्योंकि इस्तग़फ़ार पढ़ना कोई इतना बड़ा कोई वो नहीं था। क्योंकि अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह ये तो मैं चलते फिरते उठते बैठते पढ़ सकती थी और ये मेरे लिए कोई मुश्किल भी नहीं था। और जब मैं ये पढ़ रही थी तो मेरा दिमागी तवाज़ुन भी सही होने लग गया था, यानी कि मुझे दिमागी सुकून मिलने स्टार्ट हो गया था। मैंने अपनी जॉब की टेंशन भी छोड़ दी और अपने रिश्ते की भी। हाँ, मेरे माँ बाप जरूर परेशान रहते थे, तो मैं उनको भी तसल्ली देती थी और उन्हें भी इस्तग़फ़ार करने का कहती थी कि अम्मी आप भी इस्तग़फ़ार करना स्टार्ट करो, इंशाल्लाह हमारे काम जरूर बनेंगे। आप ही मैं सोच भी नहीं सकती थी कि इस्तग़फ़ार के जरिए अल्लाह ताला मेरी जिंदगी को इतना चेंज करके रख देगा। आप ही मैं यूं ही इस्तग़फ़ार पढ़ती रही और जो पहले पढ़ती थी अब उसकी तादाद भी मैं बढ़ाती गई, यानी कि दिन ब दिन मैं उसकी तादाद को बढ़ाती जा रही थी और मुझे पढ़ने में उतना ही मजा आता था, क्योंकि मैं तवज्जो और यकीन के साथ पढ़ती थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि मैं फोकस करके पढ़ती थी और इंटरेस्ट लेके पढ़ती थी। मुझे यकीन था कि मेरे रास्ते इसी से ही बनेंगे। हाँ आप ही, जब मैं ये पढ़ती रही तो शैतान मुझे बहुत ज्यादा वर्गलाता था। बहुत वसवसे मेरे दिमाग में आते थे कि तुम क्या पढ़ रही हो, इससे कुछ भी नहीं होगा। लेकिन आप ही मैं शैतान की बातों में नहीं आई और इन सारे वसवसों को झड़क दिया करती थी और इस तरीके से मैं इस्तग़फ़ार पढ़ती रही। आप ही 1.5 महीना हुआ और जो है मेरा इतनी अच्छी जगह से रिश्ता आया, और आप ही रिश्ता ऐसा था कि मेरी पूरी फैमिली इस रिश्ते के बारे में कभी सोच भी नहीं सकती थी, क्योंकि हमारा स्टेटस डिफरेंस बहुत ज्यादा था। जो रिश्ता आया था वो बहुत ज्यादा रिच फैमिली थी और हम लोग जो है मिडिल क्लास थे। हमारा उठना बैठना पहनना हर चीज उनसे बहुत डिफरेंट थी। लेकिन आप ही फिर भी उनको मैं बहुत पसंद आई और मेरा घर बिल्कुल सिंपल था, लेकिन उनको हमारे घर के लोग और इखलाक अच्छे लगे। यूं आप ही मेरी बात पक्की हो गई और 3 महीने के बाद मेरा निकाह हो गया। और निकाह के बाद मैंने अपने शौहर से कहा कि मैं अपना सैलून खोलना चाहती हूँ, लेकिन इतने पैसे नहीं थे मेरे पास कि मैं कर सकूं, लेकिन अब मैं करना चाहती हूँ। तो फिर शौहर ने जो है मेरे एक सैलून रेंट पे लिया और आज मैं वो सैलून खुद खुद का रन कर रही हूँ।
اور آپ ہی میں نے دو ہیئر ایکسپرٹ بھی رکھ لی ہیں جو کہ میری ہیلپ کرتی ہیں. ماشاءاللہ سے آپ ہی یہ سب کچھ استغفار کی برکت سے ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے میرے یہ دونوں کام بنا دے جن کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی. اور آپ ہی آج بھی میں استغفار پڑھ رہی ہوں، اور یقین کریں میں جتنا استغفار کرتی جا رہی ہوں اللہ تعالیٰ میری ہر خواہش کو پورا کرتا جا رہا ہے. میں اپنے سسرال میں بھی خوش ہوں، سسرال والے بھی میری عزت کرتے ہیں، میرا شوہر بھی میری عزت کرتا ہے، اور میرا جو کام ہے اس میں بھی دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور آپ ہی یقین کریں کہ میرے کلائنٹس بھی مجھے ایسے ملتے ہیں جو میری اتنی عزت کرتے ہیں، میرے کام کو پسند کرتے ہیں. اور آپ ہی یہ سب کچھ جو ہوا ہے وہ استغفار کی برکت سے ہوا ہے. باقی میں استغفار جو ہے نا انسان کی زندگیوں کو چینج کر کے رکھ دیتا ہے. یہ بہن کی میریکل سٹوری سن کے مجھے بہت خوشی ہوئی کہ ایک تو وہ انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہیں، اور دوسرا یہ کہ ان کا گھر بس گیا، وہ اپنے گھر کی ہو گئیں. کیونکہ دیکھیں اگر بیٹیاں بیٹی ہوتی ہیں نا تو سب سے زیادہ تکلیف ان کے ماں باپ کو ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہر لڑکی کا نصیب اچھا کرے، اچھا نیک خاوند ملائے، سسرال والے ایسے ملے جو ان کی عزت کریں، محبت دیں. جیسے بیٹی کو گھر میں محبت ملتی ہے اس سے زیادہ محبت دیں. استغفار میں ہر چیز کا حل موجود ہے. چاہے آپ کی کیسی بھی خواہش ہو، چاہے آپ کے کوئی بھی کام ہے جو بگڑ گئے ہیں، جو نہیں بن رہے، وہ سب بننا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتا ہے کہ استغفار کیا کرو. استغفار کرنے والے کی میں ایسی مدد کرتا ہوں، اس کے لیے نہریں جاری کر دیتا ہوں، اس کے لیے باغات ہیں، اس کو اولاد سے نوازتا ہوں، بیٹوں سے نوازتا ہوں، اور بہت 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 کچھ جو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. تو اپنی زندگی میں استغفار کو ایڈ آن کریں اور دل سے اور نیت کے ساتھ پڑھنا سٹارٹ کریں کہ آپ کے جو بگڑے کام ہیں وہ انشاءاللہ ضرور بنیں گے، دلی خواہشیں پوری ہوں گی. وہ کام جو اتنے سالوں سے اٹکے ہوئے ہیں، ان کاموں میں رکاوٹیں جیسے بندش ہے، شادیوں میں بندش ہے، رشتوں میں بندش لگی ہوئی ہیں، وہ سب ہٹنا سٹارٹ ہو جائیں گی. یہ لفظ استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس لفظ نے بہت سے لوگوں کی زندگیاں بدلی ہیں. اس کا ذکر قرآن میں بھی آتا ہے. ہر پریشانی کا حل استغفار میں موجود ہے. میری ایسی بہت سی بہنیں ہیں جنہیں استغفار سے اتنا فائدہ ہوا ہے، اور ان کے میریکل سٹوریز میں وہ بہت ساری آئی ہیں. اور اس ہفتے میں آپ لوگوں کے ساتھ سب کے استغفار میریکل سٹوریز جو ہے شیئر کروں گی، تاکہ آپ کو موٹیویشن ملے. اور یہ ویڈیوز بنانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ انسان جو ہے بھٹکے نہیں. چاہے انسان پہ کیسے بھی آزمائش ہے، جتنی مشکلات ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے جتنا بانڈ بناتا جاتا ہے اس کی زندگی میں اتنی ہی آسانی آتی جاتی ہے. دنیا والوں کے پاس بھاگنے سے کچھ بھی نہیں ملے گا، اپنے سیکریٹس ان کے ساتھ شیئر کرنے سے کچھ نہیں ملے گا. اگر کچھ ملے گا آپ کو تو صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنے سے، اس پر یقین کرنے سے. اپنے دل کے حالات اس کے ساتھ شیئر کریں. وہی ہے جو آپ کو گرنے نہیں دے گا، آپ کے راز کو راز رکھے گا، آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا. اور دیکھیں تسلی بھی ایسی دے گا کہ آپ کے دل کو سکون مل جائے گا. تو آج سے ہی استغفار کرنا سٹارٹ کریں. اپنی روٹین میں استغفار کی عادت ڈال دیں، ایڈ آن کر دیں. جتنے بھی اذکار کرتے ہیں اس کے ساتھ استغفار کو ضرور شامل کریں. میری تمام تر جو ویڈیوز ہوتی ہیں وہ استغفار، سورہ بقرہ اور درود ابراہیمی سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے میریکلز اتنے ہوتے ہیں جو میں خود جو ہے اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کر چکی ہوں. تبھی میں آپ لوگوں کو بار بار وہی چیز بتا رہی ہوتی ہوں جو میں خود، جس کا مجھے رزلٹ ملا ہے، تبھی میں آپ لوگوں کو وہ چیزیں بتا رہی ہوتی ہوں. اتنا مشکل بھی نہیں ہے یہ سب کچھ کرنا. انسان کو بس ایک نیت کی ضرورت ہوتی ہے. اگر انسان ہمت کر لینا تو سب کچھ کر سکتا ہے، اپنے حالات کو بدل سکتا ہے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھ کر. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.